बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यिदातिना फ़ातिमा व सय्यिदातिना ज़ैनब व सय्यिदिना हसन व सय्यिदिना हुसैन अलैहिस्सलाम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम रहमत रमज़ान में आप सब लोगों को खुश आमदीद कहते हैं। ये बहुत बड़ी सादत खुश नसीबी की बात होती है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जो हमें एक ख़ास तर नेमत से नवाज़ा है कि हमें ये शर्फ़ बख्शा कि हम हबीब अल्लाह की उम्मत हैं। ख़वातीन व हज़रात, मोमिन वो होता है कि जो नेमतें अल्लाह सुब्हाना व तआला उनको अता करता है उनको ना सिर्फ जाने और उनकी कदर करे। और मैं समझती हूँ कि जब ये महीना आता है, रबीउल अव्वल का ये महीना, ख़ास महीना, तो इस महीने में हम अपनी खुशी का इज़हार करते हैं और उस नेमत का शुक्र अदा करते हैं, इस खुशी का इज़हार करके कि अल्लाह सुब्हाना व तआला जिसको हबीब रखता है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दिलों में उनकी मोहब्बत, उनका हुब है और अल्लाह सुब्हाना व तआला की बारगाह में ये मोहब्बत कबूल हो जाए। ख़वातीन व हज़रात, एक कुरान की आयत है। ज़ाहिर है ये महीना जब आता है तो इस महीने में क्या हर लम्हा हमारी ज़िंदगियों में कुरान का शामिल होना इस बात की तस्दीक भी करता है। और हम जो दावा करते हैं कि हम अल्लाह और उसके हबीब से मोहब्बत करते हैं, उसकी सबसे पहली शर्त ये है कि हम अल्लाह के कलाम से, इस कुरान हकीम से जुड़ जाएं। और उसी कुरान हकीम में अल्लाह सुब्हाना व तआला इरशाद फरमाता है कि ए नबी, फरमा दीजिए ये सब कुछ अल्लाह के फ़ज़ल और उसकी रहमत के बायस है जो बेइज्जत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए तुम पर हुआ है। बस मुसलमानों को चाहिए कि इस पर खुशियाँ मनाएं। ये खुशी मनाना उससे कहीं बेहतर है जिसे वो जमा करते हैं। तो इस महीने के अंदर खुशी मनाना हमारे रब का हुक्म है और ये हम सब पे वाजिब है। और हम समझते हैं कि हम बहुत खुश नसीब हैं कि इस खुशी को हम मनाते हैं और अल्लाह हमें चुन लेता है कि हम ये फ़र्श बिछाएं और यहाँ पर ज़िक्र मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो। मेरे साथ यहाँ पर जो मेहमानान गिरामी हैं, मैं हमेशा कहती हूँ कि ये सब भी मेज़बान हैं, क्योंकि ये महीना ऐसा है आमद मोहम्मद मुस्तफ़ा का कि हम मिलकर मनाते हैं। मैं सारों से आपका तारुफ़ करवाना चाहूँगी। सबसे पहले, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम सभी इसके में मेज़बान भी हैं और मेहमान भी हैं, मगर एक ऐसी आवाज़ की मालिक है ये बच्ची, मैं कहूँगी मेरी बहन, कि अल्लाह ने ख़ास नवाज़ा है इसको और बहुत अकीदत से नजराना पेश करती है बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जी सारा रज़ा। अस्सलाम वालेकुम, आपको बहुत मुबारक हो इस महीने की आमद की। और उनके साथ मेरी बहुत ही प्यारी फरमाबरदार भी कहूँगी, और अल्लाह इसके नसीब बहुत बुलंद करे। ये भी बहुत अकीदत रखती हैं, बहुत मोहब्बत रखती हैं मोहम्मद व आले मोहम्मद से। सलामत रहिए। हमारे साथ ज़रमीना नासिर अली और उनके साथ हलीमा यूसुफ साहिबा हैं, पिछले साल भी साथ रहा और इस दफ़ा भी हमारे साथ होंगी। और उनके साथ मौजूद हैं मैमूना यूसुफ साहिबा, नौरीना इम्तियाज़ हमारे साथ मौजूद हैं, और हमारे साथ हैं बीनिश मुस्तफ़ा। आप सब लोगों को या इस महीने की आमद की भी बहुत मुबारकबाद और इस महफ़िल में आने की भी बहुत बहुत मुबारकबाद। और मैं दावत देना चाहूँगी, सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है ज़रमीना नासिर अली के एक स्पेशल कलाम से आज के इस नशिस्त का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम।
सरसों है, जगराज को ताज तोरे सरसों है, तुझको ही शहीदो सरा जाना, लम याति नज़ीरू का फी नज़र मिसले तो ना शुद्ध पैदा जाना। अल बहर वाला मौज तुगा मन बेकसो तूफान होश रुबा मन बेकसो तूफान होश रुबा, मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा, मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा, मोरी नैया पार लगा जाना, लम याति नज़ीरू का फी नज़र मिसले तो ना शुद्ध पैदा, लम याति नज़ीरू का फी नज़र मिसले तो ना शुद्ध पैदा जाना, जगराज को ताज तोरे सरसों है, तुझको ही शहीदो सरा जाना, लम याति नज़ीरू का फी नज़र मिसले तो ना शुद्ध पैदा जाना। अब मैं दरख्वास्त करूँगी सारा रज़ा से कि अपनी अकीदत का नजराना पेश करें बारगाह रिसालत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, दहन में ज़ुबान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। बेशक असालत कुल इमामत कुल सयादत कुल इमारत कुल हुकूमत कुल विलायत कुल खुदा के यहाँ तुम्हारे लिए। और
سبحان اللہ اعلیٰ حضرت کی محبت کہ یہ شمس و قمر، یہ شمس و قمر، یہ شمس و قمر، یہ شام و سحر، یہ برگ و شجر، یہ باغ و ثمر، یہ تیغ و سفر، یہ تاج و کمر، یہ حکم رواں تمہارے لیے، اور نہ روح امین نہ عرش بری نہ لوح مبین کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں، جو رمز کھلے ازل کی نہا تمہارے لیے ہم آئے یہاں، بات صرف اتنی سی ہے کہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، بے شک اور صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لوا کی تلے چنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں حجا تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ تاریک فضاؤں کو ضیاء آپ ہی دیں گے، بیمار ہے ماحول دوا آپ ہی دیں گے، جو نعت سناؤ تو رکھو یہ بھی عقیدہ، جو نعت سناؤ تو رکھو یہ بھی عقیدہ، مدحت کا ثنا خواں کو صلا آپ ہی دیں گے۔ اب میں دعوت دینا چاہوں گی زمینہ ناصر علی کو کہ یہاں پر تشریف رکھیں اور نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ بسم اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم۔ خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا
ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، اور در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا، در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، خدا کا ذکر کرے۔ اور کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں، کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں، میرا حبیب کرے، میرا حبیب کرے، اور کوئی دوسرا نہ کرے، میرا حبیب کرے، اور کوئی دوسرا نہ کرے، خدا کا ذکر کرے۔ اللہ، ایک بڑا خوبصورت مصرع بھی آپ نے پڑھا کہ کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ جب آپ رب سے مانگیں اور وسیلہ دیں اس کے حبیب کا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کی عطائیں نہ ہوں۔ جی، اب اس محفل کو، یہ جو نورانی محفل ہے اور ماشاءاللہ ہر کوئی اپنی عقیدت کے جو پھول ہیں وہ نچھاور کر رہا ہے اس ذات کے اوپر، تو میں چاہوں گی ایک بار پھر سارا آپ سے گزارش کرنا چاہوں گی کہ آپ آئیں اور نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم۔ کیڑا ویکھو رتبائے کیڑا ویکھو آمنہ دے لال دا، رب میرے سونے دینا کوئی گل ٹال دا، رب میرے سونے دینا کوئی گل ٹال دا، میں لب کے لے آواں کتھوں، میں لب کے لے آواں کتھوں، میں لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا، دنیا چ آیا کوئی تیرے نام مثال دا، دنیا چ آیا کوئی تیری نام مثال دا۔ سبحان اللہ۔ چہرہ تیرا نور ونڈے ساری کائنات نو، چہرہ تیرا نور ونڈے ساری کائنات نو،
तनू दो जग कैदी तेरी दो जग कैदी तेरी जुल्फा दे जालदा मैं लब के ले आवा किथों मैं लब के ले आवा किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया च आया कोई तेरी ना मिसाल दा ते तेरियां ने सिफतां दा कोई भी जवाब नहीं तू ते किथे आका तू ते किथे तेरियां गुलामां दा जवाब नहीं तू ते किथे तेरियां गुलामां दा जवाब नहीं हुरा नू तू नूर वंडे हुरा नू तू नूर वंडे हबशी बिलाल दा मैं लब के ले आवा किथों सोना तेरे नाल दा मकरेन वालिया मदीने जान वालिया मकरेन वालिया मदीने जान वालिया ठेडे खान वालिया नू सीने नाल वालिया ठेडे खान वालिया नू सीने नाल वालिया तेरे बिना डिग्गिया नू तेरे बिना डिग्गिया नू तेरे बिना डिग्गिया नू कोई ना संभालदा मैं लब के ले आवा किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया च आया कोई तेरी ना मिसाल दा सारा आपके साथ एक वाक़या शेयर करना चाहूँगी। आपने ग़ुलामों का तज़किरा किया तो मस्जिद नबवी में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त था, खजूर का दरख्त, जिसके साथ टेक लगा के बैठा करते थे। तो जब मिंबर बन गया और जिस रोज़ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्स्ट टाइम मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए तो वो जो दरख्त था वो इस कदर रोया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु, देखें आपके क्या वो रहमतुल आलमीन हैं कि इंसान तो दूर की बात, इंसानों की मोहब्बत और इंसानों के लिए तो रहमत एक लहदा, एक जब दरख्त रोया तो उसको भी जाके तशफ़ी दी, उसको गले से लगाया, थपथपाया और फिर वो खामोश हुआ। तो कहने का, और वो सतूने अब हनाना के नाम से जाना जाता है। तो मकसद कहने का ये है कि यहाँ पर तो बेजान चीज़ें, ये दरख्त, ये चरिंद परिंद, जब इनको उनसे निस्बत हो जाए, उनसे मोहब्बत हो जाए तो दिल नहीं लगते। तो ये जो दिल हमारे हैं, जब ये जुड़ जाएं और इन दिलों के अंदर अगर उस ज़ात की मोहब्बत आ जाए तो वो दिल भी नूरानी हो जाते हैं। मैं एक दफ़ा फिर गुजारिश करूँगी ज़रमीना से कि नजराना अकीदत पेश करें और ये सिलसिला इसी तरह से जारी हो सारी रहे और हम इसी तरह हमदो सना करते रहें। यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है और यही हमारी ज़िंदगी का मकसद रहे। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो। जब
پڑے مشکل شہی مشکل کشا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہی مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی جب زبان باہر آئے پیاس سے یا الہی جب زبان باہر آئے پیاس سے ساقی کوثر شہی جود و سخا کا ساتھ ہو ساقی کوثر شہی جود و سخا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہی مشکل کشا کا ساتھ ہو یا جب کھلنے لگے یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہی مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہی مشکل کشا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہی مشکل کشا کا ساتھ ہو. زرمینہ بہت ہی خوب مناجات. ایک دعا میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی اور یہ میرے اپنے لیے نہیں ہم سب کے لیے ہے کہ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائیں. میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے. یہ میرے لیے بھی دعا ہے اور آپ سب کے لیے ہے کہ یہ ایسی جگہ ہے یہ ایسی جنت کے نظارے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر انسان کو اس دنیا میں اس جنت کا نظارہ ضرور کرائے. خواتین و حضرات محفل میلاد کا انعقاد کیا اور آخر میں ہم سب مل کر اس ذات پر سلام پیش کریں گے اور ہمیں اس بات کا یقین ہے ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ اور اس کے جو ملائک ہیں وہ بھی سلام پیش کرتے ہیں وہ بھی درود کرتے ہیں. تو میں آپ لوگوں سے گزارش یہ کروں گی کہ اس محفل کا حصہ بنیں اور جہاں جہاں پر اپنے گھروں میں آپ موجود ہیں سب کھڑے ہو کر اس ذات کے اوپر درود اور سلام بھیجیں جس کے اوپر اللہ اور اس کے ملائک بھی درود و سلام بھیجتے ہیں. فلک سے درود و سلام آ رہا ہے زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے. فلک سے درود و سلام آ رہا فلک سے درود و سلام آ رہا ہے. اتر کر ہرا سے خدا کا پیامی اتر کر ہرا سے خدا کا پیامی لیے زندگی کا پیام آ رہا ہے لیے زندگی کا
سلام آ رہا ہے، فلک سے درود و سلام آ رہا ہے، اور میسر ہوا جس کو قرب الہی، میسر ہوا جس کو قرب الہی، زمین پہ وہ عالی مقام آ رہا ہے، زمین پہ وہ عالی مقام آ رہا ہے، زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے، فلک سے درود و سلام آ رہا ہے، اور شفاعت کس کو سند میں سمجھ لوں، شفاعت کس کو سند میں سمجھ لوں، وہ کہہ دے یہ میرا غلام آ رہا ہے، وہ کہہ دے یہ میرا غلام آ رہا ہے، زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے، زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے، فلک سے درود و سلام آ رہا ہے، فلک سے درود و سلام آ رہا ہے، زندگی کا پیام آ رہا ہے۔ اے خدا کے لاڈلے پیارے پیارے رسول، یہ سلامی آج زانا ہو قبول، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔